बाइक वाला खुद भी बाइक समेत सड़क पर गिरा हुआ था। ज़ैगम ने सड़क पर बेहोश गिरी हुई लड़की को देखा, जिसके गिर्द लोगों का हजूम लगना शुरू हो गया था। बाइक वाला तो होशो हवास में था, मगर वो लड़की बेहोश हो चुकी थी। शिमरोज़ चौधरी के कहने पर ही ज़ैगम ने कार साइड पर खड़ी की। चाचू, ये तो वही अप्पू की बेटी है। ज़ैगम ने जितनी हैरत से शिमरोज़ चौधरी को कहा, वो रुशाने को गौर से देखने लगा। एक लड़की आगे बढ़कर अपने हाथ में मौजूद बोतल से रुशाने के मुंह में पानी डालने की कोशिश कर रही थी। ये मेरी भांजी है बेटा, उठो। शिमरोज़ चौधरी आगे बढ़कर बोला। उस लड़की को बताता हुआ साथ ही रुशाने को भी उठाने लगा। सर, इनके सर पर चोट आई है, इनको तो फौरी ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, वो लड़की शिमरोज़ चौधरी से बोली। ज़ैगम उनके पास आकर रुशाने को उठाकर कार की तरफ ले जाने लगा। पेशेंट का नाम क्या है? डॉक्टर ने शिमरोज़ चौधरी को देखकर सवाल किया। रुशाने, जवाब ज़ैगम ने दिया, जिस पर शिमरोज़ चौधरी ज़ैगम को देखने लगा। ज़ैगम ने कंधे झुकाकर शिमरोज़ को लाइल्मी का इजहार किया, मगर डॉक्टर को कोई ना कोई नाम बताना था। अब न जाने अप्पू ने इसका क्या नाम रखा था। जी तो मिस्टर शिमरोज़, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। रुशाने का पाँव मुड़ने की वजह से हल्की सी मोच आई है, जो असाइनमेंट के मिजाज से कल तक ठीक हो जाएगी। और सर पर 2 स्टिचेस आए हैं, मगर ये शुक्र है कि सर के अंदरूनी हिस्से पर कोई चोट नहीं आई। आप चाहें तो रुशाने को घर ले जा सकते हैं, डॉक्टर शिमरोज़ चौधरी को देखता हुआ बोला। शिमरोज़ चौधरी और ज़ैगम एक दूसरे को देखने लगे। रुशाने के कॉलेज से के ड्रेस से उन्हें ये तो अंदाज़ा हो रहा था कि वो यहीं करीबी कॉलेज में पढ़ती है, मगर वो यहाँ पर कहाँ रहती है, इन दोनों को इल्म नहीं था। बकौल डॉक्टर के बस स्टिचेस लगने के दौरान खौफ से दोबारा बेहोश हो गई थी, मगर वो भी कोई ख़ास फिक्र की बात नहीं थी। शिमरोज़ चौधरी और ज़ैगम उसे अपने घर पर लेकर आ गए। अगर इमशा और बच्चे घर पर मौजूद होते तो रुशाने को देखकर बहुत खुश होते, मगर कल ही ज़ैगम और शिमरोज़ चौधरी इन तीनों को इस्लामाबाद की रवानगी के लिए एयरपोर्ट छोड़कर आए थे। एहतियात से लिटाओ। ज़ैगम रुशाने के बेहोश वजूद घर लाकर बेड पर लिटाने लगा। तब शिमरोज़ चौधरी ज़ैगम से बोले। ज़ैगम ने एक नज़र रुशाने के चेहरे पर डाली और शिमरोज़ चौधरी के पास जाकर खड़ा हो गया। शिमरोज़ चौधरी अभी तक रुशाने को देख रहा था। ये तो वाकई हूबहू रुबाब से मिलती है ज़ैगम। शिमरोज़ चौधरी रुशाने का चेहरा देखकर ज़ैगम से मुखातिब हुआ। और ख़ूबसूरत भी कितनी है। बेखुदी के आलम में वो क्या कह गया, इसको एहसास तब हुआ जब शिमरोज़ चौधरी उसे घूर कर देखने लगा। मेरा मतलब है कि चेहरे पर किस कदर मासूमियत है, किसी मासूम बच्चे के जैसी क्यूटनेस। ज़ैगम खसिया कर शिमरोज़ चौधरी को अपनी बात की वजाहत देने लगा। ये छोटी बच्ची ही है अभी। शिमरोज़ चौधरी आईब्रो उचकाकर अपने भतीजे को जताने लगा। जी मालूम है, बच्ची है, और आपकी भांजी भी। ज़ैगम घूर कर शिमरोज़ चौधरी को देखता हुआ बोला। वैसे तुम्हें इसका नाम कैसे मालूम हुआ? शिमरोज़ चौधरी ज़ैगम को देखता हुआ पूछने लगा, जिस पर ज़ैगम हंसा। वो तो डॉक्टर के सामने मैंने ऐसे ही बोल दिया था। जब अप्पू से मिलने गया था तब से उनसे ऐसे ही कह दिया था कि किसका नाम रुशाने रखिएगा। अब मालूम नहीं उन्होंने इसका नाम क्या रखा है। ज़ैगम रुशाने को देखता हुआ शिमरोज़ चौधरी को बताने लगा। यार, समझ में नहीं आ रहा ये बच्ची होश में कैसे आएगी। हम इसे यहाँ पर ले तो आए हैं, मगर कॉलेज टाइम ख़त्म होने के बाद जब ये वापस घर नहीं पहुँचेगी तो सब परेशान होंगे, कहीं इस बच्ची के लिए कोई मसला ना पैदा हो जाए। शिमरोज़ चौधरी फिक्रमंद होता हुआ ज़ैगम से बोला। इसका बैग कहाँ रखा है आपने? इसमें इसका सेल फोन मौजूद होगा, हम इसके घर कॉल करके इन्फॉर्म कर देते हैं और साथ ही सुबह वाली ट्रेजिडी के बारे में भी बता देते हैं। ज़ैगम इसका बैग और फाइल देखकर बोला, जो कि शिमरोज़ चौधरी ने रूम में आकर टेबल पर रखा था। नहीं, पहले इसे होश में लाना चाहिए, फिर जो ये कहेगी वही करेंगे। मैं नहीं चाहता ये बच्ची किसी भी मसले का शिकार हो। शिमरोज़ चौधरी ज़ैगम से बोलता हुआ रुशाने के पास आया। बेटा, आंखें खोलिए। शिमरोज़ चौधरी रुशाने के बाल में हाथ फेरता हुआ शफ़क़त से बोला, मगर वो वैसे ही लेटी रही। तब ज़ैगम भी उसके पास आया। रुशाने, फ़ौरन आंखें खोलो। ज़ैगम रोबदार आवाज़ में रुशाने को देख कर बोला, तो एकदम रुशाने ने अपनी आंखें खोली। रुशाने ने आंखें खोलने के साथ ही अपने साथ खड़े 2 आदमियों को देखा, जिनमें से एक वही था जिसने तैमूर खान की बुरी तरह पिटाई की थी। दादी हजूर ने बताया था कि वो उसकी फैमिली के दुश्मन है। तभी वो बेड से उठ बैठी और ज़ोरदार आवाज़ में चीखने लगी। बेटा, आप इतनी ज़ोर से चीख क्यों रही हो? खामोश हो जाएं प्लीज़। उसके चीखने पर शिमरोज़ चौधरी रुशाने को समझाता हुआ बोला, मगर रुशाने की चीखों के आगे उसकी आवाज़ कहीं दब सी गई थी। वह शिमरोज़ चौधरी के करीब आने पर मज़ीद जोर लगाकर चीखने लगी। खामोश बिल्कुल। दिमाग ठीक है तुम्हारा, या तुम्हें हमारे कानों के पर्दे फाड़कर हमें बहरा करना है? ज़ैगम मुझसे भी ज़्यादा ज़ोर से दहाड़ कर बोला तो रुशाने एकदम खामोश होगी और ज़ैगम को देखकर जल्दी से दुपट्टे से अपना चेहरा छुपाने लगे, जैसे कहीं से तैमूर खान निकल आएगा और उसे बेपर्दा देखकर मार डालेगा। देखिए प्लीज़, मैं आप दोनों के आगे हाथ जोड़ती हूँ। मुझे किडनैप करके आप दोनों को क्या मिलेगा? आप लोग प्लीज़ मुझे छोड़ दें, मुझ पर रहम करें। ये लोग उसके घर आने के दुश्मन थे। उसकी बेहोशी का फ़ायदा उठाकर उसे यहाँ अपने साथ ले आए थे। रुशाने को ज़ैगम को देखकर ऐसा ही कुछ समझ में आया था।
جبکہ شمروز جوتئی اور زیغم اس کی بات سن کر منہ کھولے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ تم اپنے آپ کو سمجھ کیا رہی ہو؟ تم کسی ریاست کی شہزادی ہو یا پھر آسمان سے اتنی اتری کوئی حور جو ہم تمہیں اغوا کریں گے، یا پھر تمہیں ہم دونوں شکل سے یا حلیے سے گنڈے منہ والے لگ رہے ہیں؟ حد ہوتی ہے چاچو، واپس پھینک کر آئیں اس ٹینشن کو یار۔ زیغم رشانے کی سوچ پر اس کو ڈانٹتا ہوا بولا تو رشانے اس کے ڈانٹنے میں سے مزید سہم کر رونے لگی۔ اس کا چہرہ ابھی بھی دوپٹے میں چھپا ہوا تھا مگر آنکھوں سے نکلتے آنسو نمایاں ہو رہے تھے۔ کیا کر رہے ہو زیغم؟ ڈراؤ تو نہیں بچی کو، وہ رو رہی ہے۔ شمروز جوتئی رشانے کی حالت دیکھ کر اس زیغم سے بولے، پھر رشانے کے پاس آ کر اسے نرمی سے بولا، بیٹا آپ روڈ کراس کر رہی تھی تب ایک بائک آپ سے ٹکرا گئی تھی جس کی وجہ سے آپ بے ہوش ہو گئی تھی۔ زخمی تھی تو میں اور زیغم آپ کو اسپتال لے گئے۔ آپ کا ایڈریس معلوم نہیں تھا اس لیے یہاں اپنے گھر لے آئے۔ ویسے بھی آپ غیر نہیں ہوں، آپ کو شاید علم نہ ہو میں آپ کی ماما کا سگا بھائی ہوں، یعنی آپ کا ماموں۔ شمروز جوتئی نے اسے سارے حالات تفصیل سے بتانے کے ساتھ اپنا اور اس کا رشتہ بھی بتایا تاکہ کم سے کم وہ ان دونوں سے خوف زدہ نہ ہو اور اپنے آپ کو محفوظ سمجھے، جبکہ رشانے نے اب خوف زدہ نہیں بلکہ پریشان ہو کر باری باری ان دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ میں اپنی تائی ماں سے بات کرنا چاہتی ہوں، رشانے نے پریشان ہو کر اتنا ہی بولا تو زیغم نے ٹیبل پر رکھا ہوا اس کا بیگ اٹھا کر رشانے کو تھمایا، جس میں سے رشانے نے اپنا موبائل نکالا اور زرین کو کال ملانے لگے۔ ہیلو تائی ماں، میں رشانے۔ موبائل پر زرین کی آواز سن کر رشانے کو ایک بار پھر رونا آنے لگا، جبکہ رشانے کے منہ سے اسی کا نام سن کر شمروز جوتئی اور زیغم چونک کر ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ روشی مجھے بتاؤ، مجھ کو کیا ہوا؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ زرین جو کہ نیوز چینل دیکھ کر ویسے ہی پریشان بیٹھی تھی اور رشانے کو کال کرنے کا سوچ رہی تھی، رشانے کے رونے پر وہ مزید پریشان ہو گئی۔ تائی ماں، میرے سر اور پاؤں پر چوٹ لگی ہے، مجھے بہت درد بھی ہو رہا ہے۔ شمروز جوتئی اور زیغم کو دیکھ کر اپنے ایکسیڈنٹ کا تو بھول ہی گئی تھی۔ جب شمروز جوتئی نے اسے بتایا کہ اس کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا تب اسے یاد آیا کہ وہ اچھی خاصی زخمی ہے۔ ابھی وہ روتی ہوئی یہ بات زرین کو بتا رہی تھی۔ شمروز جوتئی پریشان کھڑا رشانے کی گفتگو سن کر زیغم کو دیکھنے لگا۔ زیغم نے ضبط کرتے ہوئے رشانے کے ہاتھ سے اس کا موبائل لیا اور سلام کرنے کے بعد پوری تفصیل سے زرین کو آج صبح والا واقعہ بتایا۔ اس کے بعد اس نے اپنا اور اپنے خاندان کا تعارف بھی کروایا، ساتھ ہی وہ زرین کو تسلی دینے لگا کہ وہ بے فکر ہو جائے اور اپنے شہر والا ایڈریس بتا دے تاکہ وہ رشانے کو بحفاظت گھر پہنچا دے۔ بیٹا، آپ نے شاید نیوز نہیں دیکھی، تھوڑی دیر پہلے کسی بڑی سیاسی رہنما کو مار دیا ہے جس کی وجہ سے پورا شہر بند کروایا جا رہا ہے۔ جگہ جگہ حالات خراب ہیں، ٹریفک بری طرح جام۔ روشی وہاں آپ لوگوں کے پاس محفوظ رہے گی، میں خود ڈرائیور کو کال کر کے سمجھا دوں گی، وہ صبح روشی کو آپ کے ایڈریس سے لے کر یہاں حویلی آ جائے گا۔ زرین کو زیغم سے بات کر کے تھوڑی تسلی ہوئی تھی مگر کال رکھنے کے بعد اب گھبراہٹ بھی ہو رہی تھی، کیونکہ یہ بات اگر گھر کے کسی دوسرے فرد کو معلوم ہوگی تو رشانے اور اس کی شامت لازمی آنی تھی۔ وہ زیغم کا ایڈریس نوٹ کر چکی تھی۔ اب اسے بانو یعنی ملازمہ کے شوہر کو اعتماد میں لینا تھا۔ وہ بھروسے مند آدمی تھا جو رشانے کو بحفاظت حویلی لے آتا۔ رات کا آخری پہر چل رہا تھا تب رشانے کو اپنے چہرے پر مردانہ انگلیوں کا لمس محسوس ہوا۔ کوئی اس کی آنکھوں کو چھوتا ہوا اس کے گالوں پر انگلیاں پھیر رہا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر انگلیاں پھیرتا ہوا جب اس نے رشانے کے گلے دوپٹہ کھینچا تو رشانے کی آنکھ کھل گئی۔ اس وقت اپنے سامنے تیمور خان کو دیکھ کر رشانے کی خوف سے روح فنا ہونے لگی۔ کیا لگ رہا تجھے یہاں ہمارے دشمن کے گھر چھپ کر رات گزارے گی اور تیمور خان کو کچھ معلوم نہیں ہوگا؟ تیری اس حرکت پر آج میں تیری جان لے لوں گا۔ تیمور خان نے غصے سے بولتے ہوئے رشانے کی گردن پکڑ کر زور سے دبوچنا شروع کر دیا۔ خان، مجھے معاف کر دو۔ رشانے نے مشکل سے تیمور خان کے ہاتھ اپنی گردن سے ہٹا کر بول پائی تھی مگر وہ ہاتھوں میں مزید سختی لائے رشانے کی گردن دبوچے جا رہا تھا۔ رشانے نے چوکنے کے ساتھ ساتھ ہاتھ پاؤں بھی بیڈ پر مارنا شروع کر دیے۔ اپنے بچاؤ کے لیے وہ بیڈ سے نیچے جا گری، خوف کے مارے زور سے چیخنے لگی۔ روشی کیا ہوا؟ زیغم اس کی چیخوں کی آواز سن کر رشانے کے کمرے میں آیا تو وہ بیڈ کے نیچے گری ہوئی خوف کے مارے چیخنے کے ساتھ رو رہی تھی۔ وہ خان کہاں ہے؟ کھڑکی سے چھلکتی ہوئی ہلکی ہلکی سورج کی کرنیں صبح کا پتہ دے رہی تھی۔ رشانے نے اپنے سامنے بیٹھے زیغم کو دیکھ کر پریشان ہوتی ہوئی تیمور خان کو کمرے میں تلاش کرنے لگی۔ کون خان؟ کس کی بات کر رہی ہو تم؟ زیغم اتنا تو سمجھ گیا کہ وہ خواہ میں بری طرح ڈر گئی تھی مگر کس سے، اس لیے وہ رشانے سے پوچھنے لگا۔ تیمور خان، وہ ابھی یہاں پر موجود تھا، مار ڈالے گا وہ مجھے۔ رشانے خوف زدہ ہو کر زیغم سے بولنے لگی۔ اس وقت اسے وہ زیغم سے چہرہ کیا چھپاتی، خوف کے مارے اسے اپنے دوپٹے کا بھی ہوش نہیں تھا۔ زیغم نے بیڈ پر پڑا ہوا اس کا دوپٹہ رشانے کو تھمایا تو رشانے دوپٹے سے اپنا چہرہ چھپانے لگی۔ تیمور خان نہ ہی یہاں آ سکتا ہے نہ ہی تمہیں کچھ کہہ سکتا ہے، شاباش نیچے سے۔ زیغم نے اس کی آنکھوں میں جا بجا خوف کی پرچھائیاں دیکھی تو وہ رشانے کی طرف ہاتھ بڑھاتا ہوا بولا مگر رشانے نے اس کے ہاتھ کو نظر انداز کرتے ہوئے خود اٹھنا چاہا، جس کے نتیجے میں اس کے منہ سے سسکی نکلی ہوئی ساختہ اس نے زیغم کا ہاتھ تھاما۔ زیغم نے زیادہ آنے والے انداز میں اسے دیکھا اور سہارا دے کر بیڈ پر بٹھانے لگا۔ پاؤں میں زیادہ درد تو نہیں ہے؟ زیغم اس کے پاس پاؤں کو دیکھتا ہوا پوچھنے لگا تو رشانے نے نفی میں سر ہلایا۔ اب وہ ذرا سا دوپٹہ ہٹا کر اس کی پیشانی کا زخم دیکھ رہا تھا۔ شام کو ڈریسنگ کروا لینا۔
तो दुपट्टे से अपना चेहरा छुपाए उसे ख्वाब वाली लड़की लगी तो ज़ैकम अपने दिल में ये ख्याल की खुद नफी करने लगा, मगर ड्राइवर तो थोड़ी देर में आने वाला होगा मुझे लेने के लिए। रुशाने उलझते हुए ज़ैकम को देख कर बोली तो वो गौर से रुशाने को देखने लगा। रास्ते सारे ब्लॉक हैं, मुश्किल ही है तुम्हारा ड्राइवर आ सके, सुकून से यहीं बैठो जब तक हालात नॉर्मल नहीं हो जाते। ज़ैकम उसकी आंखों में परेशानी देखता हुआ बोला जो अब दुपट्टे में से चिलकती हुई उसे डिस्टर्ब कर रही थी। ऐसे कैसे सुकून से बैठ सकती हूँ मैं यहाँ पर, प्लीज़ आप मुझे किसी तरह हवेली छोड़ाएं। रुशाने को उसकी बात सुनकर घबराहट होने लगी थी, इसलिए वो बेसाख्ता ज़ैकम से बोली, क्यों बहुत याद आ रही है अपने ददियाल की, या फिर ये घर तुम्हें जंगल लग रहा है जहाँ तुम सुकून से नहीं रह सकती। ज़ैकम उसकी बात पर अच्छा खासा बुरा मानकर उसे आंखें दिखाता हुआ बोला, ख्वाब में भी वो लड़की दूर चली गई थी और अब वो भी जाने की ही बात कर रही थी। रुशाने ने उसे गुस्से में देखकर खामोश हो गई। गुस्सा तो उसका भी तेज था, जो वो पहली मुलाकात में देख चुकी थी, इसलिए खामोश रहना ही बेहतर था। भूख तो नहीं लग रही तुम्हें? रुशाने की खामोशी महसूस कर ज़ैकम उससे पूछने लगा क्योंकि कल रात को भी उसने तकल्लुफ़ से बराए नाम ही खाना खाया था, जो कि शिमरोज़ जतई के साथ वो भी नोट कर चुका था। अगर मैं बोलूँगी हाँ तो आपको गुस्सा आएगा, आप प्लीज़ जाकर सो जाएं। रुशाने के बोलने पर वो बिना कोई जवाब दिए कमरे से निकल गया। उफ़, ये तो सच्ची में चले गए, कितने बदतमीज़ इंसान है, मुझे तो वाकई भूख लग रही थी। रुशाने बैठ के क्रम से टेक लगाती हुई सोचने लगी। थोड़ी देर में वो नाश्ते की ट्रे लेकर कमरे के अंदर दाखिल हुआ। रुशाने ने दोबारा अपना चेहरा छुपाते हुए हैरत से उसे देखने लगी। उसके घर के मर्द उस तरह खुद से काम करना तो हीन समझते थे। ये दूध का गिलास पूरा पीना है तुम्हें। जिस तरह वो दूध से भरे हुए गिलास को देख रही थी, ज़ैकम उसकी नज़रों को देखता हुआ बोला, दूध मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। रुशाने बहुत आहिस्ता आवाज़ में मुनमुनाई, कोई फरमाइशी प्रोग्राम चल रहा है यहाँ पर, फ़ौरन उठाओ गिलास। ज़ैकम आपकी बात रौबदार आवाज़ में बोला तो रुशाने को नचार दूध से भरा गिलास उठाने पड़े। ज़ैकम के होंठों पर मुस्कुराहट रेंगी, जिसे वो छुपाता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। क्या बनाया जा रहा है इतनी मेहनत से? जाले इस वक्त किचन में मौजूद चॉकलेट को कुकीज़ बेक कर रही थी, क्योंकि वह तैमूर खान को पसंद थी और तैमूर खान घर पर ही मौजूद था और इसका मूड भी खुशगवार था। इसलिए दोस्ताना लहजे में किचन में आकर जाले से पूछने लगा, मेहनत के साथ साथ मोहब्बत से भी चॉकलेट कुकीज़ बेक की हैं तुम्हारे लिए, तुम्हें पसंद है ना? जाले धीमे अंदाज में बोली और तैमूर खान को देख कर मुस्कुराने लगी। उसकी आंखें बहुत कुछ बोल रही थी, जिन्हें देखकर एक पल के लिए तैमूर खान खामोश हो गया। ये आंखों की जुबान समझना इतना भी मुश्किल काम नहीं था। दुश्वार रास्ते का इंतखाब किया है तुमने, कुछ हासिल नहीं होगा इस राह पे चलकर। अब वक्त अभी भी हाथों में है, रास्ता बदल लो। तैमूर खान जाले को समझाता हुआ बोला। वो नहीं चाहता था जाले को उसकी तरफ से कोई भी खुशफहमी रहे। रास्ता बेशक दुश्वार है मगर गलत तो नहीं है ना? मोहब्बत हासिल और हसूल को सोच समझ कर नहीं की जाती खान। वक्त तो जाले के हाथों से कब का निकल चुका है। उसने तुम्हें तब से अपने दिल में बसाया है जब वो खुद इस जज्बे से वाकिफ़ नहीं थी। जाले तैमूर खान के सामने आकर बोली। आज उसने पहली बार तैमूर खान के सामने अपना दिल खोल कर रख दिया था। शायद ज़रीन पर उसका राज आश्कार हो चुका था, तभी वो तैमूर खान के सामने अपनी मोहब्बत का एतराफ़ कर गई थी। तुम अच्छी लड़की हो जाले, मगर मुझे रुशाने पसंद है, अभी से नहीं बचपन से, और मैं उसी से शादी करूँगा। तैमूर खान ने उसके जज्बात का ख्याल किए बिना उसे अपनी पसंद का बता दिया, जिससे जाले का दिल गिरची गिरची हो गया। वो ज़ख्मी नज़रों से तैमूर खान को देखने लगी। वो जाले को एक नज़र देखकर किचन से जा चुका था। जाले आंखों में आंसू साफ करती हुई बेक किए हुए कुकीज़ निकालने लगी। अपने कमरे में आकर वो अपनी खाला से मोबाइल पर बात करने लगी। कुबरा खातून से इजाज़त लेकर वो चंद दिन के लिए खाला के पास रुकना चाहती थी। ज़ख्म नया था और ताज़ा भी, बढ़ते बढ़ते वक्त तो लगता ही। दोबारा ज़ैकम की आँख खुली तो सुबह के 10 बज रहे थे। वो अपने कमरे से निकलकर लिविंग रूम में आने लगा, मगर वहाँ एक जज्बाती मंजर उसका मुंतज़िर था। दाईं तरफ सोफे पर शिमरोज़ जतई उसके बराबर में रुशाने बैठी थी। दोनों की आंखें अश्कबार थी और सामने टेबल पर पुराना फैमिली एल्बम खुला हुआ था। यकीनन इस वक्त शिमरोज़ जतई और रुशाने रुबाब का जिक्र करके तस्वीरें देखकर अफसरदा हो गए थे। रुशाने इस वक्त कॉलेज यूनिफॉर्म की बजाय मिशा के ड्रेस में मौजूद थी। हल्के सब्ज़ रंग के कपड़ों में वो ज़ैकम को अपने दिल के बहुत करीब लगी। ज़ैकम गला खंगारता हुआ लिविंग रूम के अंदर दाखिल हुआ तो दोनों ही उसकी तरफ मुतवज्जा हुए। रुशाने ने फ़ौरन दुपट्टे से अपना चेहरा छुपा लिया। क्या तुमने यहाँ आते ही रोने वाली बीमारी चाचू को भी लगा दी है? ज़ैकम रौबदार लहजे में रुशाने को घूरता हुआ बोला और इन दोनों के सामने वाले सोफे पर बैठ गया। क्या तुम बच्ची को आंखें दिखाकर बिलावजह करोब डाल रहे हो? हम दोनों तो रुबाब का जिक्र कर रहे थे, बातों में वक्त गुजरने का मालूम ही नहीं हुआ। शिमरोज़ जतई अपनी आंखें खुश करता हुआ ज़ैकम को बताने लगा। तब शिमरोज़ का मोबाइल बजने लगा तो उठकर रूम से बाहर निकल गया। रुशाने अभी भी सर झुकाए उदास बैठी थी। ज़ैकम दुपट्टे में छुपा हुआ इसका चेहरा गौर से देखने लगा और अपनी जगह से उठकर शिमरोज़ जतई वाली जगह पर बैठा, साथ ही एल्बम उठाकर रबाब की तस्वीर देखने लगा।
کتنی عجیب بات ہے نا، آج میں نے پہلی بار اپنی ماما کو دیکھا ہے، ورنہ اس سے پہلے تو صرف تائی ماں سے ان کے بارے میں سنا ہی تھا۔ روشانیہ کے بولنے پر زیغم اسے دیکھنے لگا۔ اس پل زیغم کا دل شدت سے چاہا کہ وہ اس لڑکی کی آنکھوں سے آنسو پوچھ ڈالے جو کہ اب سیدھا اس کے دل پر گر رہے تھے۔ میں نے ابا کو دیکھا ہی نہیں، ان سے ڈھیر سارا پیار اپنا حق سمجھ کر وصولتا رہا ہوں، خوب لاڈ اٹھاتا، فرمائشیں پوری کرواتا تھا، اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں اگر وہ ہمارے درمیان ہوتی تب بھی وہ تم سے زیادہ مجھ سے پیار کرتی۔ زیغم روشانیہ کو بہلانے کے غرض سے بولنے لگا، وہ کیسے ہمارے درمیان ہو سکتی تھی بھلا؟ ان سے تو ان کی زندگی ہی چھین لی تھی بڑے ماموں نے، کیوں اتنی بے رحمی سے مار ڈالا انہوں نے میرے بابا کو؟ روشانیہ کے انداز میں شکوہ یا غصہ نہیں تھا، بلکہ اس کی آواز میں محرومی تھی، اپنے ماں باپ سے بچھڑنے کا درد۔ اس کی بات پر جیسے زیغم کے دل کسی نے مٹھی میں لے لیا۔ اس کے بعد اپنے باپ نے کتنی بے رحمی سے مار ڈالا تھا اس لڑکی کے باپ کو۔ زیغم کو اپنے سامنے بیٹھی لڑکی پر ترس آنے لگا۔ تم اپنے بڑے ماموں کے بیٹے سے اس کی زندگی چھین کر اپنا بدلہ پورا کر لو، قسم کھا کر کہتا ہوں تک نہیں کروں گا۔ زیغم ٹیبل پر موجود فروٹ باسکٹ سے چھری اٹھا کر روشانیہ کی طرف بڑھاتا ہوا بولا، میں اتنی بے رحم و ظالم ہرگز نہیں ہو سکتی کہ اپنی محرومیوں کا بدلہ کسی کی جان لے کر پورا کروں۔ روشانیہ زیغم کے ہاتھ سے چھری لے کر واپس رکھنے لگی، تبھی بے اختیاری میں زیغم اس کے چہرے سے دوپٹہ ہٹانے لگا۔ ایک بار پھر وہ دور کہیں اپنے خواب میں پہنچ چکا تھا۔ اسے بس اتنا یاد تھا کہ اگر کوئی بھیانک آواز آئے تو وہ مڑ کر نہیں دیکھے گا، وہ روشانیہ کو اپنے سے دور جاتا ہوا نہیں دیکھ سکتا تھا۔ خواب میں تو وہ اس لڑکی کا چہرہ نہیں دیکھ سکا تھا، مگر اس وقت روشانیہ کا چہرہ دیکھتے ہوئے زیغم کا دل گواہی دینے لگا، اگر وہ خواب میں بھی اس پوشیدہ چہرے سے آنچل سرکاتا تو لازمی وہ یہی چہرہ ہوتا جو اس وقت اس کے سامنے موجود تھا۔ اب وہ بآسانی اس کے آنسو اپنی انگلیوں کی پوروں سے چون رہا تھا، جبکہ دوسری طرف زیغم کی حرکت پر روشانیہ نے چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ اسے آنسو صاف کرتا دیکھ کر روشانیہ کا دل بے اختیار زور سے دھڑکا۔ ساری زندگی ابو کی طرح نہ صرف تمہارے لاڈ اٹھا سکتا ہوں بلکہ تمہاری ساری فرمائشیں بھی پوری کر سکتا ہوں۔ تم چاہو تو مجھ سے ڈھیر سارا پیار بھی وصول سکتی ہو، زیغم دھیمے لہجے میں روشانیہ سے کہہ رہا تھا، اور وہ حیرت سے پوری آنکھیں کھولے زیغم کو دیکھ رہی تھی۔ وہ اس بات کو بڑھاوا نہیں دے سکتی تھی کیونکہ اس میں اپنی ماما کی طرح ہمت نہیں تھی، اس لیے دوبارہ اپنا چہرہ دوپٹے سے چھپاتی ہوئی وہ صوفے پر تھوڑے فاصلے سے بیٹھ گئی۔ طبیعت کیسی ہے تمہاری؟ میرا مطلب ہے پاؤں میں درد تو نہیں ہے اب؟ زیغم اس کی حرکت پر بنا کسی رد عمل کا اظہار کرے اب خود بھی نارمل لہجے میں اس کی طبیعت کا پوچھنے لگا۔ وہ اپنے خواب والے زہر سے آزاد ہو چکا تھا۔ کافی بہتر محسوس کر رہی ہوں، اب تو چلنے میں بھی درد نہیں ہو رہا، اور روشانیہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہنے لگی، مگر اس کی آنکھیں بے تاثر تھیں۔ ریئلی؟ ذرا چل کر تو دکھاؤ۔ زیغم کی بات سن کر وہ کنفیوز ہو کر اسے دیکھنے لگی، مگر وہ منتظر تھا، اس لیے روشانیہ صوفے سے اٹھ کر چلنے لگی۔ گڈ، اب یہاں سے باہر نکل کر سیدھا جا کر الٹے ہاتھ پر مڑو، وہاں پر کچن موجود ہے، جلدی سے جا کر میرے لیے ناشتہ بنا کر لاؤ۔ وہ صوفے پر مزید ریلیکس ہو کر بیٹھتا ہوا روشانیہ کو حکم دینے لگا، جبکہ روشانیہ منہ کھولے زیغم کو دیکھنے لگی۔ کیا ہوا، ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ کیا ابھی بھی کوئی ایسی ویسی بات کہہ دی میں نے؟ زیغم سوالیہ نظروں سے اس کو دیکھتا ہوا پوچھنے لگا تو نفی میں سر ہلا کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ روشانیہ کے کمرے سے جانے کے بعد زیغم کے چہرے کے تاثرات ایک دم سنجیدہ ہو گئے۔ اسے اپنی بات کے نظر انداز کیے جانے پر برا نہیں لگا تھا۔ وہ جان گیا تھا روشانیہ کا ہمت لڑکی ہے، اور جو اس کا اپنا دل خواہش کر بیٹھا تھا اس خواہش کی تکمیل ایک ناممکن سی بات تھی۔ روشی تمہیں معلوم نہیں ہے، اگر بڑے خان، اما حضور یا تیمور خان میں سے کسی کو بھی معلوم ہو گیا کہ تم شمروز جوتئی کے شہر والے گھر میں موجود ہو تو تمہارے ساتھ ساتھ میں بھی بری طرح پھنسوں گی۔ شام میں جب زرین کی کال آئی تو روشانیہ کو بولنے لگی، تائی ماں آپ تو ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ مجھے ڈرا رہی ہیں۔ روشانیہ واقعی ڈر گئی تھی، مگر اسے معلوم تھا زرین جو کچھ کہہ رہی ہے وہ سچ ہے۔ میں ڈرا نہیں رہی ہوں بچے، سمجھا رہی ہوں تجھے، میں نے اور ظالم نے یہاں پر سنبھال لیا ہے، کسی کو شک بھی نہیں گزرا ہے۔ راستے بند ہونے کی وجہ سے ڈرائیور نہیں آ سکا، وہ کل صبح تمہیں لینے کے لیے آئے گا اور یہاں حویلی چھوڑ دے گا۔ اگر کوئی سر کی چوٹ کے بارے میں پوچھے تو رونے یا گھبرانے کی مت بیٹھ جانا، کہہ دینا کالج میں گر گئی تھی۔ کل صبح تک جلدی حویلی پہنچو، 3-4 دن یہاں گزار لو، پھر واپس چلی جانا۔ زرین اسے ڈھیر ساری نصیحتیں کر کے فون رکھ چکی تھی، تب زیغم کمرے کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہوا اندر آیا۔ روشانیہ زرین کی کال سن کر پریشان ہو گئی تھی، اس لیے بے خیالی میں زیغم کو دیکھے گی۔ زیغم اس کے چہرے پر پریشانی دیکھ کر فرسٹ ایڈ باکس ہاتھ میں تھامے چلتا ہوا اس کے پاس آیا اور اس کے دوپٹے کا سرا روشانیہ کے چہرے تک لا کر اس کا چہرہ کور کرنے لگا تو روشانیہ بری طرح ہوش میں آئی۔ کوئی پریشانی ہے؟ زیغم فرسٹ ایڈ باکس کو ٹیبل پر رکھتا ہوا اس کی آنکھوں میں جھانک کر پوچھنے لگا تو روشانیہ نے نفی میں سر ہلایا۔ یہ نقاب کس عمر میں کرنا شروع کیا تم نے؟ زیغم روشانیہ سے پوچھتا ہوا اس کی پیشانی سے ہلکا سا دوپٹہ سرکا کر اس کا زخم دیکھنے لگا۔ باقاعدگی سے نقاب نہیں کرتی، بس دادی حضور کا حکم ہے کہ کسی غیر کے سامنے اپنا چہرہ نہ دکھایا کروں۔
رشانے کی بات سن کر زیغم اسے گھر کر دیکھنے لگا۔ کیا تیمور خان سے بھی چہرہ چھپاتی ہو؟ زیغم نے سوالیہ نظروں سے رشانے کو دیکھتے ہوئے پوچھا، جس پر اس نے نفی میں سر ہلایا۔ ان سے چہرہ کیوں چھپاؤں گی؟ وہ غیر تو نہیں ہے، گھر کے ہی فرد ہے نا، رشانے سے سمجھاتی ہوئی بولی تو زیغم کے ماتھے پر شکنی نمایاں ہوئی۔ وہ غیر کیوں نہیں ہے؟ وہ بھی تو کزن ہے، جیسے میں کزن ہوں۔ ایک گھر میں رہنے سے کیا ہوتا ہے؟ جب اسے چہرہ نہیں چھپاتی تو پھر مجھ سے بھی چھپانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہٹاؤ اس دوپٹے کو اپنے چہرے سے۔ آخری جملہ زیغم نے سے حق مانا لہجے میں کہا تو رشانے نے اپنے چہرے سے دوپٹہ ہٹا لیا۔ یہ کام چاچو سے نہیں ہوا جاتا، اس لیے انہوں نے مجھے کہا ہے کہ تمہاری ڈریسنگ کر دو، اب سیدھی ہو کر بیٹھ جاؤ بالکل۔ زیغم اس کی پیشانی پر لگی ہوئی بینڈیج اتارنے لگا تو رشانے نے زور سے آنکھیں بند کر لی۔ زیغم اس کا چہرہ غور سے دیکھنے لگا۔ رشانے کے چہرے کی معصومیت نے اور حسین نقش نے لمحہ بھر میں پھر سے زیغم کو اپنے سحر میں جکڑ لیا۔ وہ ایک بار پھر کہیں کھو سا گیا۔ اس کے چہرے سے نظریں ہٹانا زیغم کو ایک مشکل کام لگا تھا۔ وہ یہاں اس کی بینڈیج کرنے آیا تھا، لیکن اب خود کو بے بس محسوس کرتا وہ کسی سحر میں جکڑا ہوا وہ رشانے کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ رشانے نے جو کافی دیر سے آنکھیں بند کیے ہوئے تھے، اپنے چہرے کو زیغم کی نظروں کے حصار میں محسوس کر کے آنکھیں کھولے سے دیکھنے لگی۔ کہ کیا ہوا؟ ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ رشانے ہچکچاتی ہوئی زیغم سے پوچھنے لگی تو اسی پل زیغم کسی سحر سے آزاد ہوا۔ چہرہ ڈھک لو اپنا۔ زیغم کی بات سن کر رشانے حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگے، کیونکہ تھوڑی دیر پہلے اسی نے چہرے سے دوپٹہ ہٹانے کا حکم دیا تھا اور اب وہ خود ہی چہرہ ڈھکنے کو کہہ رہا تھا۔ زیغم کی بات مانتے ہوئے اس نے دوبارہ اپنے چہرہ دوپٹے میں چھپا لیا۔ اس کے چہرے کو ڈھکنے میں ہی زیغم کو اپنی عافیت لگی تھی، ورنہ وہ اس کا چہرہ دیکھ کر بے اختیار ہو جاتا تھا، اور اتنی بے اختیاری خطرناک ثابت ہو سکتی تھی۔ پائیوڈین کی مدد سے وہ رشانے کی پیشانی کا زخم صاف کرنے کے بعد ڈریسنگ کرتا ہوا سوچنے لگا، گڈ، تم تو کافی بہادر ہو۔ میں سمجھ رہا تھا بینڈیج کرتے ہوئے کافی ڈانٹ ڈپٹ کرنی پڑے گی تمہارے ساتھ۔ زیغم رشانے کے بینڈیج کرنے کے بعد اسے دیکھتا ہوا بولا، نہیں میں بالکل بہادر نہیں ہوں، مگر ایک بات مجھے سمجھ نہیں آتی، یوں ڈانٹ ڈپٹ کر کے کسی کمزور پر اپنا رعب جما کر طاقتور انسان کو آخر کون سی تسکین ملتی ہے؟ رشانہ آہستہ آواز میں زیغم سے پوچھنے لگی۔ وہ اس طرح پہلی بار زندگی میں کسی مرد سے بات کر رہی تھی بنا ڈرے۔ جیسے 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی، ایسے ہی سارے انسان ایک جیسے نہیں ہوتے روشی۔ زیغم اس کو دیکھتا ہوا بولا، روشی مجھے پیار سے تائمہ کہتی ہیں، رشانے سے جتانے والے انداز میں بولی، کیونکہ وہ دوپہر میں بھی اسے روشی روشی کہہ کر مخاطب کر رہا تھا۔ میرے منہ سے ہی سن کر انہوں نے بولنا شروع کیا ہوگا۔ ابو کو پہلے ہی بتا چکا تھا کہ میں پیار سے رشانے کو روشی کہوں گا۔ اب کی بار زیغم اس کو جتاتا ہوا بولا، جس پر رشانے اسے کنفیوز ہو کر دیکھنے لگی۔ تمہیں معلوم ہے تمہاری پیدائش کے بعد تمہارا نام یعنی رشانے کس نے رکھا تھا؟ زیغم کو محسوس ہوا جیسے وہ اس واقعے سے لا علم ہے، تبھی وہ رشانے سے پوچھنے لگا۔ تائمہ نے ہی تو رکھا تھا، رشانے فوراً بولی۔ تب زیغم نے رشانے کو اس کی پیدائش والے دن کا واقعہ بتایا جب وہ اسکول جانے کے بجائے رباب سے ملنے چلا آیا تھا۔ رشانے کو یہ بات سن کر کافی حیرت ہوئی۔ اگر یہ بات سچ تھی تو تائمہ نے اسے لا علم اس لیے رکھا ہوگا کیونکہ یہ بات آدھی حضور کے علم میں ہرگز نہیں ہوگی۔ روشی، زیغم کی بات سن کر رشانے کمرے سے جانے لگی، تب ایک دم زیغم اسے پکارا۔ رشانے پلٹ کر زیغم کو دیکھنے لگی۔ کل تمہارے یہاں سے جانے کے بعد میرا مطلب ہے تم دوبارہ یہاں ہم سے ملنے آؤ گی نا؟ چاچو تمہیں بہت مس کریں گے، چچی، اسد اور وفا بھی تم سے مل کر بہت خوش ہوں گے۔ زیغم رشانے کو اپنے دل کی حالت سے بے خبر رکھتا ہوا سے پوچھنے لگا۔ وہ چاہتا تھا کہ رشانے دوبارہ یہاں آئے، شاید وہ بھی یہی چاہتا تھا کہ رشانے سے بھولے نہ۔ ماموں کہہ رہے تھے کہ وہ شام میں میری مامی اور بچوں سے بات کروائیں گے، ماموں کو دیکھ کر آتی ہوں، شاید وہ بھی فری ہوں گے۔ زیغم کی بات کو یکسر نظر انداز کر کے وہ کمرے سے جانے کے لیے دوبارہ مڑی۔ رشانے جانتی تھی کہ اس کی حویلی کا کوئی فرد نہیں چاہے گا کہ رشانے ان لوگوں سے کوئی تعلق رکھے، اور وہ اتنی دلیر نہیں تھی کہ چوری چھپی ان لوگوں سے ملتی۔ روشی، زیغم نے اسے دوبارہ پکارا۔ اب کی بار اس کی آواز میں کافی بے بسی تھی۔ رشانے دوبارہ پلٹ کر اسے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ زیغم کا دل چاہا وہ اسے ایک بار پھر سے چہرے سے دوپٹہ ہٹانے کا کہہ دے۔ ایک دفعہ پھر زیغم کے دل میں اس کا چہرہ دیکھنے کی خواہش جاگی تھی۔ معلوم نہیں وہ چہرہ پھر کبھی دیکھ سکے گا کہ نہیں۔ رشانے جو اس کے بولنے کا انتظار کر رہی تھی، وہ بنا کچھ بولے خود ہی کمرے سے باہر چلا گیا۔ ہاں راشی، جو ایڈریس میں نے آپ کو سمجھایا ہے وہیں سے چھوٹی بی بی کو بحفاظت سیدھا حویلی لے کر آ جاؤ۔ بڑے خان سے یا کسی سے بھی کچھ ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ سب باپ پر غصہ کریں گے۔ بس آپ روشی کو حویلی لے کر پہنچے، باقی سب میں خود سنبھالوں گی۔ زرین ڈرائیور سے اپنے کمرے میں چوری چھپے موبائل سے رازدارانہ انداز میں بولی، اوہو، کل بتایا تو تھا آپ کو ایڈریس، رکو میں ابھی دوبارہ دیکھ کر بتاتی ہوں۔ ڈرائیور کے پوچھنے پر ایک بار پھر زرین نے اپنے پاس ڈائری میں لکھا ہوا شمروز جدئی کے گھر کا ایڈریس اسے بتانے لگی، اور فون رکھ کر اطمینان کا سانس لے کر مڑی، مگر دروازے پر کھڑے تیمور خان کو دیکھ کر وہ ایک دم ساکت ہو گئی۔ کہاں ہے اس وقت رشانے؟ تیمور خان تیوری پر بل لیے زرین سے پوچھتا اس کے پاس آیا۔
शहर के हालात ठीक नहीं थे तो मेरी इजाज़त पर वो अपने दोस्त के घर रुकी हुई है। वापस हवेली बुलवा लिया है मैंने उसे। तैमूर खान के चेहरे के तासुरात देखकर ज़रीन को अंदाज़ा हो गया था कि वो राशि से उसकी मोबाइल पर गुफ्तगू सुन चुका है, इसलिए ज़रीन बगैर घबराए तैमूर खान को बताने लगी। पता बताओ आ मुझे, उसकी सहेली का। बोलने के साथ ही तैमूर खान ने ज़रीन के हाथ से उसकी डायरी छीनी। ये क्या बदतमीज़ी है तैमूर, वापस करो डायरी। ज़रीन ने बोलते हुए तैमूर के हाथ से डायरी लेनी चाहिए, मगर तैमूर खान डायरी में शिमरोज़ जतई का ड्रेस देखकर गुस्से में आग बगोला हो गया। क्या खेल खेल रही हो आप और रुशानी इस ख़ानदान की इज्जत के साथ? कब से रुकी हुई है रुशानी सिमरोज़ जते के घर? जवाब दो मुझे। तैमूर खान डायरी दूर फेंककर ज़रीन को दोनों बाजुओं से पकड़ता हुआ काफ़ी बदतमीज़ी से चीखा था। तैमूर, खुदा का वास्ता ऐसा बोलो, मैं सब सच बताती हूँ। ज़रीन को डर था ये बात किसी तरह कुबरा खातून तक न पहुँचे, इसलिए वो अपने बेटे के सामने मिन्नत करती हुई बोली, सच तो मैं अब वहाँ जाकर खुद मालूम कर लूँगा। तैमूर खान गुस्से में पागल होता हुआ बोला। ज़रीन का बाजू खींचकर उसे कुबरा खातून के कमरे में ले जाने लगा। ज़रीन तैमूर खान के सामने गिड़गिड़ाकर उसे खुदा का वास्ता देने लगी। शहर में दुश्मनों के घर बैठी हुई है आपकी पोती दादी हजूर, अम्मी को इसके बारे में सब खबर है। अब ये बात आप इनसे अपने तरीके से पूछो, मैं निशानी को लेकर आता हूँ। तैमूर खान ने शहर के लिए रवानगी से कबल कुबरा खातून को हकीकत से आगाह किया। कुबरा खातून सख्त और काटदार नज़रों से ज़रीन को देखने लगी, जो मुजरिमों की तरह सर झुकाए उनके सामने खड़ी थी। अच्छा लगा तो उसे अपना ये कज़न खुश मिजाज था, थोड़ा थोड़ा गुस्सा दिखाने वाला, मगर गुस्सा भी वह तमीज़ के दायरे में रहकर करता। रुशानी को उससे बातें करते हुए खौफ महसूस नहीं होता, जैसे वह तैमूर खान से खौफ खाती। तैमूर खान और ज़ैक़म जदोई में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। कल रात जब ज़ैक़म उससे दोबारा मिलने का पूछ रहा था, तब उसकी आंखों में एक उम्मीद सी थी, मगर रुशानी उसे कोई झूठी उम्मीद नहीं दिलाना चाहती थी। थोड़ी देर बाद ड्राइवर आने वाला था, फिर उसे यहाँ से चले जाना था। उसके सुबह बेदार होने से पहले ही ज़ैक़म ऑफिस जा चुका था। ये बात जब उसे शिमरोज़ जुतई से पता चली तो रुशानी का दिल बुझ सा गया। अभी वह ज़ैक़म के बेडरूम में खड़ी हुई दीवार पर नस्ब उसकी तस्वीर देख रही थी, जिसमें वो शिमरोज़ जुतई के साथ खड़ा हुआ था। ज़ाले की बात याद करके रुशानी के चेहरे पर एकदम मुस्कुराहट आई, जो उसके हवेली आने पर हमेशा उससे किसी हैंडसम लड़के से टकराव का पूछती। अब यहाँ से जाने के बाद उसके पास ज़ाले से शेयर करने के लिए ढेर सारी बातें थी, मगर यहाँ से जाने पर अंदर कहीं दिल भी उदास था। इस बेनाम सी उदासी की वजह से उसे मालूम नहीं थी कौन ज़्यादा हैंडसम लग रहा है तस्वीर में। शिमरोज़ जुतई रुशानी के पास आकर उसे देखता हुआ पूछने लगा, ऑफ कोर्स मामू आप। रुशानी एकदम से टपराती हुई बोली, साथ ही शर्मिंदा होने लगी। वो नाश्ता करने के बाद भी ज़ैक़म की गैर मौजूदगी में बिना इजाज़त उसके कमरे में आ गई थी। अगर कोई दूसरी लड़की तुम्हारी जगह होती तो वो यकीनन सच बोलती। शिमरोज़ जुतई उसके घबराए हुए चेहरे को देखता हुआ बोला, तो रुशानी मज़ीद घबरा गई। मैं भी बिल्कुल सच बोल रही हूँ मामू, वैसे भी तस्वीर में मैंने इन जनाब पर तो गौर ही नहीं किया। गौर करने वाली बात भी भला क्या हो, बिला वजह गुस्सा ही करते रहते हैं। रुशानी शिमरोज़ जुतई को मज़ीद सफाई देती हुई बोली, मगर हकीकत तो यही थी कि ज़ैक़म की पर्सनैलिटी काफ़ी शानदार थी। अगर तुमने बाकी ज़ैक़म की तस्वीर पर गौर नहीं किया, फिर तो तुम्हारी बात मान लेता हूँ, मगर इसके गुस्सा करने वाली बात तो दुरुस्त नहीं है। बिला जवाब तो वह कभी भी गुस्सा नहीं करता। शिमरोज़ जुतई मुस्कुराकर रुशानी से बोलता हुआ कमरे से बाहर निकल गया, क्योंकि डोर बेल बजी थी। रुशानी भी शिमरोज़ जुतई के पीछे चल दी। कौन हो तुम लोग? अंदर क्यों आ रहे हो? ये कौन सा तरीका है? शिमरोज़ जुतई उस आदमी को बोला, जो हाथ में गन लिए ज़बरदस्ती घर में घुसा। उसके पीछे दूसरा शख्स, जो कि ज़ैक़म का हम उम्र था और काफ़ी गुस्से में दिख रहा था। खान, शिमरोज़ जुतई के ज़ोर से बोलने पर रुशानी बाहर निकली, मगर सामने तैमूर खान को देखकर उसकी रूह फना होने लगी। वो कांपते हुए लहजे में खान बोली तो शिमरोज़ जुतई चौंक कर रुशानी की उड़ी हुई रंगत देखने लगा। उसके मुंह से खान लफ्ज़ सुनकर वह समझ गया वह तैमूर खान था। तैमूर खान चलता हुआ रुशानी के पास पहुंचा और जोर से थप्पड़ रुशानी के गाल पर रसीद किया, जिससे वंधे मुँह फर्श पर जा गिरी। खबरदार जो तुमने इस पर हाथ उठाया। शिमरोज़ जुतई बुलंद आवाज़ से तैमूर खान से बोला, जब रुशानी गाल पर हाथ रखे खौफ के मारे कांपने लगी। तैमूर खान ने गन मैन को इशारा किया। उसने अपनी गन शिमरोज़ जुतई के सीने पर रख दी। अगर आप इसकी आवाज़ निकले तो उड़ा देना इसे। तैमूर खान गनमैन को बोलता हुआ दोबारा रुशानी की तरफ बढ़ा। डर के मारे रुशानी ज़मीन से उठने की ज़हमत नहीं की थी। तैमूर खान मुट्ठी में उसके बालों को पकड़कर उसे उठाने लगा। खान प्लीज़ नहीं। रुशानी तैमूर की कलाई पकड़कर डरती हुई उससे बोली, यहाँ नहीं, तुझे तो मैं घर जाकर बताऊँगा, चल। तैमूर खान गुस्से में सुरख आंखों से रुशानी को देखकर कहता हुआ उसके बालों को मुट्ठी से साथ करके उसका बाजू खींचता हुआ घर से बाहर निकलने लगा। रुशानी आंखों में आंसू भरे बेबसी से रोती हुई शिमरोज़ जुतई को देखने लगी, मगर वो चाह कर भी कुछ नहीं कर सकता था। उसकी परवरिश इन लोगों ने की थी, वो किस हक से इसे रोक सकता। गन भी तैमूर खान के पीछे चल दिया।
चटाख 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 दो रातों से मुझे कर रही थी शिमरोज जुदई के भतीजे के साथ बोल क्या किया इस कमीने ने, तेरे साथ छुए बगैर तो तुझे नहीं छोड़ा होगा। उसने कमरा बंद करके मुंह पर थप्पड़ मारने के बाद फर्श पर गिरी हुई रिशाने को वो लातों से मारता हुआ अपने जहन में भरा हुआ गंध उस पर अंडेल रहा था। रिशाने अपनी बेगुनाही होने की कसम खाती हुई से माफ़ी मांग रही थी। तो मुँह छोड़ दे इसको, वो बेकसूर है। मेरे कहने पर वो बदनसीब वहाँ रुक गई थी। मत कर उस पर जुल्म, मैं माफ़ नहीं करूँगी तुझे। दूसरी तरफ खिड़की से कमरे में झांकती हुई जरीन अपने बेटे की दरिंदगी देखकर चीख चीख कर उसे कोस रही थी। लेने दे आज इस्माइल खान को, तेरी चुटियाँ भी बल डलवाती हूँ। तूने हमारे दुश्मनों के घर भेज दिया जरिया की लड़की को। अच्छा नहीं किया जरी, बिल्कुल अच्छा नहीं किया तूने। कुबरा खातून को रिशाने के चीखने या रोने की रत्ती बराबर भी परवाह नहीं थी। वो जरीन को देखती हुई बोली, कल ही इस बेशरम का तैमूर खान से निकाह करवाऊंगी ताकि हमारे मुँह पर कालक न मल दे, जैसे भरी जवानी में उसकी माँ ने अपने घर वालों पर मली थी। तैमूर खान कमरे से बाहर निकला तो उसे देख कुबरा खातून जरी से बोली, और अब ये कॉलेज तो क्या इस कमरे से बाहर नहीं निकलेगी। कल ही मेरी बीवी बन गई है, मेरे कमरे में आएगी और जख्म जतो इसको तो मैं अच्छी तरह देख लूँगा। तैमूर खान बोलता हुआ हवेली से बाहर निकल गया, जबकि जरीन रोती हुई कमरे के बंद दरवाजे को देखने लगी। इसमें हिम्मत नहीं थी कि वो रिशाने के पास जाकर उसके वजूद को गले लगाती।